हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं, एलिवेटेड एक्सप्रेस वे का संग बुनियाद 16 मार्च को रखने का फैसला कर लिया गया है। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत अहम इजलास मुनक़िद हुआ। LTA को संग बुनियाद की तकरीब के लिए जगह के तयन की हिदायत की गई है। पंजाब हुकूमत और बैंक ऑफ पंजाब कर्ज का मैकेनिज्म बनाएंगे। LTA तरजीही बुनियादों पर मंसूबे के 8 PC1 पेश करेगा। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने LTA को संग बुनियाद रखने की तकरीब के लिए जगह के तयन का टास्क दे दिया है। LTA हुकाम की जानिब से मंसूबे की तामीर का फाइनेंशियल मॉडल भी पेश किया गया। इजलास में फैसला हुआ कि पंजाब हुकूमत मंसूबे की फंडिंग का बंदोबस्त करेगी। पंजाब हुकूमत और बैंक ऑफ पंजाब मंसूबे के लिए कर्ज का मैकेनिज्म बनाएगी। इजलास में फैसला किया गया कि LTA तरजीही बुनियादों पर मंसूबे के 8 PC1 PND में पेश करेगा। इजलास में सेक्रेटरी हाउसिंग, DG LTA, चीफ इंजीनियर LTA समेत दीगर अफसरान शरीक हुए। शहर के 20 जोन्स में साफ पानी की फराहमी का नया प्लान तैयार। 6 अरब 18 करोड़ के फंड्स के इजरा के लिए महकमा हाउसिंग को PC1 इरसाल। नए फिल्ट्रेशन प्लांट की तनसीब और पहले से मौजूद प्लांट्स की तामीर और मुरम्मत की जाएगी। वासा लाहौर ने शहरियों को साफ पानी की फराहमी के लिए नया प्लान तैयार किया है, जिसे मंजूरी के लिए महकमे हाउसिंग पंजाब को इरसाल कर दिया गया है। साफ पानी की फराहमी के लिए नए फिल्ट्रेशन पंप लगाए जाएंगे। मौजूदा फिल्ट्रेशन प्लांट की तामीर और मुरम्मत की जाएगी। साफ पानी की फराहमी का काम 12 माह में मुकम्मल होगा। दस्तावेजात के मुताबिक इकबाल टाउन, वॉल सिटी, भगवानपुरा, दाता नगर, फतेहगढ़, ग्रीन टाउन, गुलबर्ग, कृष्णा नगर, जौहर टाउन में मनसूबा शुरू किया जाएगा, जबकि मिस्री शाह, मजंग, मुगलपुरा, मुस्तफा आबादी, रावी रोड, समनाबाद, सब्जाजार, इचरा, शादबाग, शिमला हिल, ताजपुरा में भी प्लान पर अमल दरामद होगा। विफाक ने सुई गैस कनेक्शन पर आयद पाबंदी खत्म करने का फैसला कर लिया है। गैस की किल्लत की वजह से नवंबर में पाबंदी लगाई गई थी। अराकीन कौमी और सूबाई असम्बली के दबाव पर पाबंदी वापस लेने का फैसला किया गया है। वफाकी हुकूमत ने मौसम सरमा के आगाज पर घरेलू सार्फिन को कनेक्शन देने से इनकार किया था, जिसके बाद सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी ने पाबंदी लगाने का नोटिफिकेशन भी जारी किया। वफाक ने गैस की किल्लत और कम प्रेशर की वजह से तरक्याती कामों पर पाबंदी लगाई, जिसकी वजह से न सिर्फ घरेलू सार्फिन सस्ती गैस से महरूम रहे, बल्कि सैकड़ों मुलाजमीन को भी नौकरी से फारिग किया गया। ताहम अब कौमी और सूबाई असम्बली के अराकीन के दबाव की वजह से पाबंदी वापस लेने का फैसला किया गया है, जिसके बाद डिमांड नोटिस का अजरा और मीटर्स की तनसीब का काम शुरू हो जाएगा। अभी आगे बढ़े, आपको बताएं, 2 बड़े सियासी रहनुमाओं की मुलाकात। साबिक सदर आसिफ जरदारी ने मुस्लिम लीग काफ के सदर चौधरी शुजात से मुलाकात की। सेहतियाबी के लिए इन्हें ख्वाहिशात का इजहार किया। 2 घंटे तक जारी रहने वाली मुलाकात में सियासी सूरत हाल पर भी गौर किया गया। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी मुस्लिम लीग काफ के सदर चौधरी शुजात हुसैन से मिलने उनकी रिहाइशगाह पहुंचे। कायम मकाम गवर्नर पंजाब चौधरी परवेज इलाही, वफाकी वज़रा मोनस इलाही और तारिक बशीर चीमा ने उनका गर्मजोशी से इस्तकबाल किया। आसिफ अली जरदारी ने चौधरी शुजात हुसैन की अयादत की और उनकी सेहतयाबी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। मुलाकात में चौधरी परवेज इलाही, मोनस इलाही, सालिक हुसैन, शाफे हुसैन और रुखसाना बंगश भी शरीक हुए। मौजूदा सियासी सूरत हाल के तनाजुर में होने वाली मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के अमूर और अवामी मसाइल पर गुफ्तगू हुई। मुस्लिम लीग नून की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास, हुकूमत को मजीद वक्त ना देने का फैसला किया गया है। मियां नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की क़यादत पर एतमाद का इजहार। पार्टी कायदीन को अहम फैसलों का इख्तियार दे दिया गया। PDM के लॉन्ग मार्च की मुकम्मल हिमायत और भरपूर शिरकत का आज़म किया गया। मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास हुआ। मियां नवाज शरीफ ने वीडियो लिंक के जरिए लंदन से शिरकत की। इजलास के शुरका ने मियां नवाज शरीफ की क़यादत पर एतमाद का इजहार किया और मौजूदा सियासी सूरत हाल के तनाजुर में हुकूमत से निजात के लिए उन्हें तमाम फैसलों का इख्तियार दिया। पार्टी सदर शहबाज शरीफ को इख्तियार दिया गया कि वो सियासी जमातों के साथ राब्तों और मुशावरत का अमल तेज करें, ताकि कौमी सतह पर इत्तफाक राय से मुश्तरका लाहे अमल तश्कील पाए और हुकूमत से निजात की अवामी ख्वाहिशात को पूरा किया जा सके। सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी इजलास में शहबाज शरीफ को ये इख्तियार भी दिया गया कि वो PDM के सरबरा मौलाना फजल रहमान और दीगर रहनुमाओं से राब्ता करें और PDM का जल्द इजलास बुलाने की दरख्वास्त करें, ताकि PDM के फ्लोर से मुत्तफिका फैसलों की रोशनी में आगे बढ़ा जा सके। सेक्रेटरी जनरल मुस्लिम लीग नून एहसन इकबाल ने इजलास के बाद मीडिया को ब्रीफिंग देते हुए कहा कि हुकूमत को मजीद वक्त नहीं दिया जाएगा। इजलास के शुरका में इत्तफाक राय था कि अवाम की हालत ज़ार और मुल्क की दाखिली व खारजी नाजुक व संगीन सूरत हाल के पेश नज़र मौजूदा हुकूमत को वक्त देना मुल्क की सलामती के लिए शदीद ख़तरा है और किसी भी तरह इसे मज़ीद वक्त ना दिया जाए।
मुस्लिम लीग नून की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास में पार्लिमानी बोर्ड की तश्कील नौ और नई मंशूर कमेटी कायम करने के फैसलों की भी तौसीक की गई। कैमरामैन फरहान अंसारी के हमरा उमर असलम, सिटी 42। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक लंदन में हुसैन नवाज के दफ्तर पहुंचे, जहां उन्होंने साबिक वजीर आज़म मियां नवाज शरीफ से मुलाकात की। ज़राए का कहना है कि मुलाकात में मुल्की सियासी सूरत हाल और मुस्तकबिल की हिकमत अमली पर गौर किया गया। मीडिया से गुफ्तगू में सरदार अयाज सादिक ने कहा कि PTI के बहुत से दोस्त राब्ते में हैं जो इस हुकूमत की करप्शन और नाअहली जानते हैं। अगर हम गिनना शुरू करें तो वो लिस्ट बहुत बड़ी बन जाएगी। मैंने पहले भी कहा था, लाहौर में भी जाके जब एक फंक्शन पे वो ख्वाजा साद रफ़ीक साहब के वालिद साहब की बरसी के मौके पे जो मैंने कहा था, हमसे राब्ते में तो बहुत से दोस्त हैं। और मैं बताऊं, ये वो पॉलिटिकल वर्कर्स हैं जिन लोगों को तकलीफ़ है कि पाकिस्तान में क्या हो रहा है, जो इस गवर्नमेंट की करप्शन भी जानते हैं, इसकी नाअहली भी जानते हैं, और वो थक गए हैं क्योंकि अवाम जब वो हलकों में जाते हैं तो अवाम उनके साथ सलूक करते हैं, वो पॉलिटिकल वर्कर जो है वही समझ सकता है और उनको फेस भी करना पड़ता है। उनको इतनी मुश्किलात हो रही हैं कि वो, मैंने पहले भी कहा था, कई ऐसे दोस्त हैं वो कहते हैं आज़ाद इलेक्शन लड़ेंगे, हम PTI के साथ इलेक्शन नहीं लड़ेंगे। ये कौमी असम्बली के मेंबरान की बात। तो अब इंशाल्लाह अब वक्त है उन लोगों के सामने आने का जो लोग सोचते हैं कि पाकिस्तान को बचाना है या इमरान खान को बचाना है, और इंशाल्लाह पाकिस्तान को बचाने वाले बेशुमार। मैस ट्रांजिट अथॉरिटी के 300 कैमरे सेफ सिटीज अथॉरिटी के साथ मुंसलिक कर दिए गए। पहले मरहले में फीडर बसों के रूट्स पर लगे 300 कैमरे मुंसलिक किए गए। दूसरे मरहले में मेट्रो बस के 300 और ऑरेंज ट्रेन के तमाम कैमरे मुंसलिक होंगे। सेफ सिटीज अथॉरिटी मास ट्रांजिट अथॉरिटी को डाटा के लिए डिजास्टर रिकवरी की सहूलत फराहम करेगा। DIG कामरान खान का कहना था कि कानून नाफिज करने वाले इदारों को तफ्तीश के लिए कैमरों की फुटेज दस्तियाब होगी। कैमरे के इंटीग्रेशन से कानून नाफिज करने वाले इदारों की भरपूर इमदाद होगी। दुनिया भर में क्राइम कंट्रोल करने के लिए निजी कैमरों को हुकूमती मॉनिटरिंग सिस्टम से मुंसलिक किया जाता है। मास ट्रांजिट अथॉरिटी और सेफ सिटीज अथॉरिटी का इश्तराक अहले लाहौर के लिए मुफीद साबित होगा। सरकारी यूनिवर्सिटीज़ में टेन्योर ट्रैक सिस्टम के तहत असातिज़ा की तकर्रुरी की पॉलिसी तब्दील। हाई एजुकेशन कमीशन ने यूनिवर्सिटीज़ की सिंडिकेट को TTS असातिज़ा की कॉन्फर्मेशन का इख्तियार सौंप दिया है। हाई एजुकेशन कमीशन ने सरकारी यूनिवर्सिटीज़ में असातिज़ा की भर्तियों से मुतल्लिक बड़ा फैसला किया है। टेन्योर ट्रैक सिस्टम पर असातिज़ा की भर्तियों का मुकम्मल इख्तियार सरकारी यूनिवर्सिटीज़ को सौंप दिया गया है। AGC पाकिस्तान की जानिब से जारी शुदा नोटिफिकेशन के मुताबिक TTS पर असातिज़ा की इब्तदाई तकर्री, प्रमोशन और कॉन्फर्मेशन का इख्तियार यूनिवर्सिटीज़ के सपोर्ट कर दिया गया है। यूनिवर्सिटीज़ की सिंडिकेट और सिलेक्शन बोर्ड को टेन्योर ट्रैक सिस्टम पर असातिज़ा की कॉन्फर्मेशन का इख्तियार भी होगा। निसाबी कुतुब की मंजूरी की पॉलिसी एक बार फिर से तब्दील। किताबों के मुसव्वदों की मंजूरी के लिए कायम एक्सटर्नल रिव्यूज़ कमेटियाँ तहलील कर दी गई। टेक्स्ट बुक बोर्ड इंटरनल रिव्यूज़ कमेटियाँ तश्कील देगा। किताबों के मुसव्विदों की मंजूरी के लिए कायम एक्सटर्नल रिव्यूज कमेटियां तहलील कर दी गई हैं। पब्लिशर्स को मुसव्विदे जमा करवाने से रोक दिया गया है। एक्सटर्नल रिव्यूज कमेटियां पब्लिशर्स से मुसव्विदों की मंजूरी के लिए 1 लाख रुपए तक फीस वसूल कर रही थीं, जिस पर पब्लिशर्स ने तहफ्फुजात का इजहार किया था। पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड नई इंटरनल रिव्यूज कमेटियां तश्कील देगा, जिसके बाद पब्लिशर्स को किताब की अशात की इजाजत होगी। बोर्ड हुकाम का कहना है कि एक्सटर्नल रिव्यूज कमेटियां 1 साल के लिए बनाई गई थी, अब इन्हें काम करने से रोक दिया गया है। कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटीज़ में माली घपलों की निशानदही पर ऑडिट सुस्त रवि का शिकार है। पंजाब में 60 कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटीज़ का ऑडिट ताहाल मुकम्मल नहीं हो सका। महकमा कोऑपरेटिव को मातहत हाउसिंग सोसाइटीज़ का जल्द अज जल्द ऑडिट मुकम्मल करके ऐवान वज़ीर आला पंजाब को रिपोर्ट करने का हुक्म। लाहौर समेत पंजाब भर में 200 से ज़ायद कॉर्पोरेटिव हाउसिंग सोसाइटीज़ मौजूद हैं। इन सोसाइटियों के स्पेशल ऑडिट का हुक्म ऐवान वज़ीर आला पंजाब की जानिब से दिया गया है। माली इंतजामी अखराजात और प्लाट की तकसीम से मुताल्लिक ऑडिट किया जाना था। गुज़िश्ता रोज ऐवान वज़ीर आला पंजाब को पेश की गई एक रिपोर्ट में इंकशाफ हुआ कि पंजाब हुकूमत के अहकामात के बावजूद अभी भी 60 हाउसिंग सोसाइटियों का ऑडिट नहीं हो सका। ऐवान वज़ीर आला पंजाब ने हिदायत दी है कि महकमे कॉर्पोरेटिव अपने मातहत हाउसिंग सोसाइटियों का जल्द से जल्द ऑडिट मुकम्मल करके रिपोर्ट पेश करे। मिलावटी दूध माफी के खिलाफ फूड अथॉरिटी का ऑपरेशन जारी। शहर के दाखिली रास्तों पर दूध बरदार गाड़ियों का हजारों लीटर मिलावटी और नाकिस दूध मौके पर तल्फ कर दिया गया।
پنجاب فوڈ اتھارٹی کی ٹیمز نے دودھ بردار گاڑیوں کی چیکنگ کی اور 2,69,930 لیٹر دودھ چیک کر کے 74,920 لیٹر ناقص دودھ کو تلف کر دیا۔ جدید مشین سے چیکنگ کے دوران دودھ میں قدرتی فیٹ اور LR انتہائی کم پائے گئے۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی رفاقت علی نسوانہ کا کہنا ہے کہ قوانین کے مطابق دودھ میں پانی سمیت کسی بھی پاؤڈر یا کیمیکل کی ملاوٹ جرم ہے۔ قدرتی فیٹ یا LR کی کمی والا دودھ قدرتی غذائیت سے محروم ہوتا ہے۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی نے شہریوں سے اپیل کی کہ گھر میں سپلائی ہونے والے دودھ کا مفت ٹیسٹ کروانے کے لیے 200 ملی لیٹر کا سیمپل پنجاب فوڈ اتھارٹی کے دفتر لائیں۔ دودھ کے معیار میں کمی یا ملاوٹ کرنے والے صحت دشمن عناصر کے خلاف سخت کارروائیاں عمل میں لائی جا رہی ہیں۔ محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر پنجاب نے سروسز اسپتال کے شعبہ ایمرجنسی میں 14 جنوری کو ڈاکٹرز کی غفلت کے باعث 30 سالہ حامد کی موت سے متعلق رپورٹ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کو بھیج دی۔ رپورٹ کی تمام کاپیاں سٹی 42 کو موصول ہو گئیں۔ وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر سیکرٹری ہیلتھ ڈاکٹر جاوید احمد قاضی نے اسپیشل سیکرٹری ڈاکٹر آصف طفیل کی سربراہی میں تحقیقاتی کمیٹی بنائی تھی۔ انکوائری آفیسر ڈاکٹر آصف طفیل نے شعبہ ایمرجنسی میں ڈیوٹی ڈاکٹرز، ٹیچنگ فیکلٹی، ڈیوٹی نرسز، انتظامی افسران، سیکیورٹی سٹاف، ایمرجنسی کلرکس، ECG ٹیکنیشینز اور مریض کے لواحقین کے بیانات کی روشنی میں رپورٹ تیار کی ہے۔ انکوائری رپورٹ میں MS سروسز اسپتال ڈاکٹر احتشام، پروفیسر آف میڈیسن ڈاکٹر عمران، 2 PG ٹرینی ڈاکٹر امتیاز اور ڈاکٹر عاقب کو قصوروار ٹھہرا کر ان کی پوسٹ گریجویٹ ٹریننگ ختم کرنے کی سفارش کی گئی ہے۔ سیکرٹری ہیلتھ ڈاکٹر احمد جاوید قاضی نے انکوائری رپورٹ کی روشنی میں میڈیکل آفیسر ڈاکٹر احتشام الحق کو سروسز اسپتال کے MS کے عہدے سے ہٹا کر محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر میں رپورٹ کرنے کی ہدایت کی ہے۔ 15,000 روپے اضافی نہ دینے پر دلہن کے ساتھ بدسلوکی کا کیس، صارف عدالت نے پارلر کی مالکن کے خلاف 70,000 روپے ڈگری جاری کر دی۔ زرواز میک اپ کی مالکن کو 70,000 دلہن کو دینے کا حکم دیا گیا۔ عدالت میں وفاقی کالونی کی ڈاکٹر شازیہ سکھیرا نے زارا واز میک اپ لانچ لارنس روڈ کی مالکن کے خلاف 10,10,000 روپے ہرجانے کا دعویٰ دائر کیا تھا، جس میں موقف اختیار کیا کہ اس کی کزن کی شادی تھی۔ میک اپ لانچ سے دلہن تیار کرنے کے لیے 10,000 روپے میں بات ہوئی۔ 5,000 روپے ایڈوانس دیے، دلہن تیار کرنے کے بعد مزید 15,000 مانگے جو ادا نہ کیے، جس پر سیلون کی مالکن نے دلہن کا منہ دھو کر اسے سیلون سے نکال دیا۔ بعد میں دلہن کو جوہر ٹاؤن سے انم بیوٹی پارلر سے تیار کرایا گیا۔ عدالت کو بتایا گیا کہ سیلون کی مالکن کے اقدام سے پوری فیملی کو ذہنی اذیت اٹھانا پڑی۔ عدالت میں سماعت ہوئی، سیلون کی طرف سے الزامات کی تردید کی گئی، تاہم عدالت کے جج وسیم افضل نے حکم سنا دیا۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں اور ابھی آپ کو بتائیں قائم مقام گورنر پنجاب چودھری پرویز الہی نے کہا ہے کہ نئی صنعتیں لگا کر بے روزگاری میں خاطر خواہ کمی کی جا سکتی ہے۔ اسمال اینڈ میڈیم ٹرم انٹرپرائزز کو آگے لے کر چلیں۔ پنجاب اسمبلی میں لوکل گورنمنٹ کی قانون سازی کے حوالے سے منعقدہ اجلاس میں قائم مقام گورنر پنجاب چودھری پرویز الہی، وفاقی وزیر صنعت اور پیداوار مخدوم خسرو بختیار، وفاقی وزیر آبی وسائل مونس الہی اور MNA صالح حسین نے شرکت کی۔ صوبائی وزیر قانون محمد بشارت راجہ، صوبائی وزیر خزانہ ہاشم جوان بخت اور وزیر ہاؤسنگ میاں محمود رشید بھی شریک ہوئے۔ اجلاس میں لوکل گورنمنٹ کی قانون سازی کے حوالے سے تفصیلی مشاورت کی گئی۔ اس موقع پر قائم مقام گورنر پنجاب چودھری پرویز الہی نے کہا کہ حکومت نے ایک انتہائی پرکشش آٹو موبائل سیکٹر پالیسی متعارف کروائی ہے۔ نیو ہسپتال میں چلڈرن ایمرجنسی روم بنایا گیا جو 40 بیڈز پر مشتمل ہے، جہاں بچوں کے لیے جدید سہولیات موجود ہیں۔ وزیر صحت یاسمین راشد نے روم کے افتتاح کے بعد پریس کانفرنس کی۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ بچوں کے لیے نیا بنایا گیا ایمرجنسی روم کسی بھی مہنگے ہسپتال کے مقابلے میں کم نہیں ہے۔ یہاں تمام تر سہولیات موجود ہیں جو چلڈرن ہسپتال میں ہوتی ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ صحت کارڈ کی 65% تقسیم مکمل ہو چکی ہے، مارچ تک 100% ہدف حاصل کیا جائے گا۔ چلڈرن ایمرجنسی روم کے افتتاح کے موقع پر کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کے وائس چانسلر خالد مسعود گوندل، MS نیو ہسپتال ڈاکٹر افتخار احمد اور دیگر بھی موجود تھے۔ ماڈل ٹاؤن کچہری میں نئے جوڈیشل کمپلیکس اور دیگر نئی تعمیر کے لیے عدالتوں کا افتتاح چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ محمد امیر بھٹی نے افتتاح کیا۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج لاہور حبیب اللہ عامر سمیت دیگر ججز اور وکلاء نے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ محمد امیر بھٹی کا ماڈل ٹاؤن کچہری پہنچنے پر استقبال کیا، گلدستے پیش کیے۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے نئی تعمیر کی جانے والی عدالتوں کا افتتاح کیا۔ افتتاح کے موقع پر نائب صدر لاہور بار ڈرائی ماڈل ٹاؤن کچہری عظمت ضیاء سندھو، عرفان بسرا، ملک ساجد اور دیگر وکلاء بھی موجود رہے۔ چیف جسٹس گلگت بلتستان جسٹس علی بے کی ہائی کورٹ آمد۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ سے ملاقات کی۔
عدالتی نظام انصاف کی بروقت فراہمی سمیت دو طرفہ امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ چیف جسٹس گلگت بلتستان نے پنجاب جوڈیشل اکیڈمی کا بھی دورہ کیا۔ چیف جسٹس گلگت بلتستان جسٹس علی بیگ کے ہائی کورٹ پہنچنے پر رجسٹرار سمیت دیگر افسران نے استقبال کیا۔ چیف جسٹس گلگت بلتستان نے نیو ججز لائبریری سمیت ہائی کورٹ کی تاریخی عمارت کے مختلف حصے دیکھے۔ جو اچھا کام نہیں کرے گا اس کی ACR بھی اچھی نہیں لکھی جائے گی۔ بروقت مقدمات درج نہ کروانے والے افسران کو عہدوں سے ہٹا دیا جائے گا۔ IG پنجاب نکمے افسران پر برس پڑے، نکمے افسران کو قبلہ درست کرنے کی ہدایت کر دی۔ IG پنجاب راؤ سردار علی خان کی زیر صدارت سینٹرل پولیس آفس میں RPOs DPOs ویڈیو لنک کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ اجلاس میں امن و امان کی صورتحال اور جرائم کی روک تھام کے لیے تمام اضلاع کی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔ اس موقع پر IG پنجاب نکمے افسران پر برس پڑے۔ انہوں نے کہا کہ اشتہاری مجرمان اور عدالتی مفرور ان کی گرفتاری میں کسی صورت غفلت برداشت نہیں کی جائے گی۔ ماڈل ٹاؤن لاہور میں ماہانہ چھٹی شریف اور خواجہ معین الدین چشتی اجمیر شریف کے عرس کے سلسلے میں محفل کا انعقاد کیا گیا۔ محفل کی صدارت سجادہ نشین گولڑا شریف پیر سید معین الحق گیلانی نے کی۔ ڈیرہ معینیہ ماڈل ٹاؤن لاہور میں منعقدہ محفل کا آغاز تلاوت قرآن مجید سے ہوا۔ علماء کرام نے حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی سیرت اور تعلیمات پر روشنی ڈالی۔ محفل سماع میں نعتیہ کلام اور مناقب پیش کیے گئے۔ اس موقع پر لوگوں کی کثیر تعداد نے محفل میں شرکت کی۔ DG اوقاف طاہر رضا بخاری، MNA وحید عالم سلطان گوروی اور وحید قادری نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ معروف کالم نگار اور افسانہ نگار سابق پارلیمنٹیرین بشرا رحمان کی نماز جنازہ کارٹن ٹاؤن احمد بلاک میں ادا کر دی گئی۔ اہم سیاسی، سماجی، ادبی اور صحافتی شخصیات سمیت عزیز و اقارب نے شرکت کی۔ بشرا رحمان کرونا وائرس کی وجہ سے تقریباً 1 ماہ سے علیل تھیں۔ مرحومہ کی نماز جنازہ میں چیئرمین جم خانہ کلب میاں مصباح الرحمان، مسلم لیگ نون کے رہنما میاں مشتبہ شجاع الرحمان، شفیق جلندری اور اسد شجاع الرحمان نے شرکت کی۔ سابق صوبائی وزیر سید زعیم حسین قادری، MPA باؤ اختر علی، میاں مرغوب احمد، سینئر صحافی مجیب الرحمان اور جماعت اسلامی کے رہنما فرید پراچا شریک ہوئے۔ نون لیگی رہنما سید غلام دستگیر شاہ، صبغت اللہ سلطان، اظہر فاروقی، میاں چند نعیم نے شرکت کی۔ ادیب و شاعر ناصر بشیر، آغا مسعود، میاں حمزہ مرغوب، حافظ کامران کفیل اور سید علی بخاری بھی موجود تھے۔ شاہد علی خان، کامران نذیر، چودھری ندیم سرور ارائی نے بھی نماز جنازہ میں شرکت کی۔ بشرا رحمان نے اپنا سیاسی سفر 1983 میں شروع کیا۔ صوبائی اسمبلی پنجاب سے 3 مرتبہ منتخب ہوئیں۔ مسلم لیگ کاف کی جانب سے قومی اسمبلی کی رکن رہیں۔ وہ روزنامہ جنگ میں چادر، چار دیواری اور چاندنی کے نام سے کالم لکھتی رہیں۔ ان کو صدارتی اعزاز ستارہ امتیاز سے بھی نوازا گیا۔ باڈی بلڈنگ میں سابق ایشین چیمپئن یحییٰ بٹ منو مٹی تلے جاس ہوئے۔ نماز جنازہ EME سوسائٹی میں ادا کر دی گئی۔ باڈی بلڈنگ میں وطن کا نام روشن کرنے والے سابق ایشین چیمپئن یحییٰ بٹ کی نماز جنازہ EME سوسائٹی میں ادا کر دی گئی۔ نماز جنازہ میں عزیز و اقارب، باڈی بلڈنگ فیڈریشن کے عہدیداروں اور دوستوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ نماز جنازہ سابق ٹیسٹ کرکٹر ذوالقرنین نے پڑھائی۔ اللہ اکبر۔ یحییٰ بٹ 1 سال سے بڑی آنت کے کینسر میں مبتلا تھے۔ 8 ماہ تک نجی ہسپتال میں ان کا علاج کرایا گیا، لیکن بیماری سے چھٹکارا حاصل نہ کر پائے۔ مرحوم کے چاہنے والوں نے خراج عقیدت پیش کیا۔ الحمدللہ ہم فخر کرتے ہیں اور آج بھی ہمارے خون کے اندر وہ سرایت کر رہا ہے۔ وہ ہم سے جدا تو نہیں ہوا، لیکن خدا کا مال تھا، لیکن ہمارے اندر ہم اسے محسوس کرتے ہیں۔ اللہ پاک اس کے درجات بلند۔ الحمدللہ سارے بھائیوں کو جوڑ کر رکھا ہوا تھا، بڑے تھے اور بڑا پن بھی دکھاتے تھے، یعنی کہ اللہ پاک نے ایسی صفات دی ہوئی تھیں کہ اپنے محکمے میں تھیں اور اپنے محکمے میں رہتے ہوئے لوگوں پر پیسے خرچ کرتے تھے۔ یہ باڈی بلڈنگ میں پاکستان کو پوری دنیا میں ایک بڑا روشن نام عطا فرمایا۔ اللہ تعالیٰ ان کی خدمات کو قبول کرے اور ہم ایز اے پاکستانی ان کے بڑے معترف ہیں، ان کی خدمات کو ہم ہمیشہ سراہتے رہیں گے۔ اللہ ان کو اس کا صلہ دے اور ان کے بچوں کو صبر جمیل عطا فرمائے۔
यहिया भट्ट ने तनसाजी के कई मुकाबलों में अपना लोहा मनवाया। उन्होंने 3 बार एशियन गोल्ड मेडलिस्ट का एजाज अपने नाम किया। वो मिस्टर ओलंपिया और मिस्टर पाकिस्तान का टाइटल भी जीत चुके थे। यहिया भट्ट ने पसमानदगान में एक बेवा और एक बेटी छोड़ी है। कैमरामैन सजाद अहमद के साथ हसनैन औलक, सिटी 40। और अभी आपको बताएं, कश्मीर बैडमिंटन कप की फाइनल लाइन अब मुकम्मल। सेमीफाइनल मरहले में एसएसपी खुर्रम शहजाद और चौधरी फरगाम तूर ने कामयाबी हासिल करके फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। नेशनल पार्क जिम्नेजियम हॉल में खेले गए पहले सेमीफाइनल मैच में चौधरी फरगाम तूर और सही सरवर की जोड़ी ने अदाकार कैसर पिया और आबिद महमूद की जोड़ी को मात दी। फातेह जोड़ी ने 0 के मुकाबले में 2 सेट से मैच जीतकर फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। मारूफ कारोबारी शख्सियत शकील अहमद के फर्जंद मोहम्मद मुईन खान शादी के बंधन में बन गए। दावत वलीमा का इनेकाद ड्राइव एंड रोड रोज़ा ब्लांका शादी हॉल में किया गया। कारोबारी और समाजी शख्सियात समेत अजीज़ो अकारिब ने शिरकत की। मारूफ कारोबारी शख्सियत शकील अहमद के फर्जंद मुईन खान रिश्ता अज़दवाज में मुंसलिक हो गए। उनकी दावत वलीमा की तकरीब में जनरल रिटायर्ड तौकीर ज़िया, जनरल रिटायर्ड मोहम्मद अब्बास, इनकम टैक्स कमिश्नर फैसलाबाद मोहम्मद रेहान, कमिश्नर इनकम टैक्स मोहम्मद जाफरी, शकील अहमद खान, मकसूद खान, रजवान खान, फ़हीम खान, काशिफ जाफरी, मुइज़ अली खान और दीगर अहम शख्सियात ने शिरकत की। जनरल सेक्रेटरी फूड मंडी हाजी मुनीर बट के भाई समीर बट की दावत वलीमा सियासी और समाजी शख्सियात समेत ताजी बरादरी ने बड़ी तादाद में शिरकत की। रेलवे म्यू गार्डन क्लब में मुनक़िदा वलीमे की तकरीब में सूबाई वज़ीर असलम इकबाल, सीनियर लीगी रहनुमा सुहेल ज़िया बट, MNA महर इश्तियाक, MPA गज़ाली सलीम बट और MPA चौधरी शहबाज शरीक हुए। सदर लोहा मार्केट चौधरी आमिर सिद्दीक, अली एडवोकेट, ख्वाजा यूसुफ, वसीम बट, फैसल गज़नवी और बाऊ एजाज भी मौजूद थे। बोबी गुज्जर, चौधरी असगर, मोहम्मद मुश्ताक, SHO ताहिर मलिक, हाजी अशफाक, साबिर बट समेत ताजिर बरादरी ने बड़ी तादाद में शिरकत की। मेहमानों ने नौब्याहता जोड़े की कामयाब अज़दवाजी ज़िंदगी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए सिटी 42।